औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। एन न्यूज़ पे नादरीन आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नादरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ख़ुद मैदान में आ गए हैं और उनकी कोशिश है कि किसी ना किसी तरह पंजाब असम्बली को तहलील होने से बचाया जाए। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के माबैन दरमियान मुलाकात भी हुई, जिसमें उन्होंने लाहे अमल तय किया है कि वो किस तरह से रोक सकते हैं पंजाब असम्बली को तहलील होने में। ये तो थी हुकूमत की तैयारी। दूसरी जानिब अपोजिशन यानी कि PTI जो कि पंजाब में बरसरे इक़्तिदार है और उनके वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने कल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एक मरतबा फिर सियासी मैदान में हलचल मचा दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ दिए गए बयानात को वापस लेना चाहिए और मुस्तकबिल में इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि इस तरह से क्योंकि हमारे वो मोहसिन हैं और उन्होंने ही हमें कहा था कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर लें। असम्बली टूटना कोई आसान काम नहीं है, असम्बली नहीं टूटेगी। अगर असम्बली टूटेगी तो इमरान खान मुश्किल में फंस जाएंगे। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे चूँकि पाकिस्तान आ गए हैं तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के भी प्लेटलेट्स वहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं, पूरे हो गए हैं और वो भी मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान तशरीफ़ ले आएंगे। नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही साहब की या काफ लीग की जो सियासत है, ये सब लोग इसको बआसानी और बखूबी जानते हैं कि ये हमेशा से डिक्टेशन लेने की आदी है। काफ लीग की जो जमात है, जिस तरह से उन्होंने खुल के कहा कि कमर जावेद बाजवा साहब ने उनको कहा कि इमरान खान की तरफ चले जाएं, इट मीन्स दैट कि वो किसी के कहने पर ही इमरान खान के साथ मिले थे और अब किसी के कहने पर ही वो इमरान खान का साथ छोड़ेंगे। नाज़रीन, ये लम्हा फिक्रिया है हमारी सियासी जमातों के लिए और सियासतदानों के लिए, जो खुलकर कह रहे हैं कि हम खुद कोई फैसला नहीं कर सकते बल्कि हम वो काम करेंगे जो हमें पीछे से डिक्टेशन मिलेगी। और ये लम्हा फिक्रिया है उन आला हलकों के लिए, उन ताकतवर हलकों के लिए जो बार बार ये इरशादात फरमा रहे हैं कि हम लोग सियासत से आउट हो गए हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब आप ये देख लें कि जिस तरह से दो साबिक जर्नैल, एक तो कमर जावेद बाजवा साहब, दूसरी जानिब दूसरे जो PTI के हमायत याफ्ता जर्नैल हैं, उनके बारे में भी उन्होंने मुख्तलिफ बयानात दिए। जो परवेज़ इलाही साहब ने कहा कि उन्होंने हमें कहा कि जी इनके खिलाफ नैब के केसेस ओपन कर दिए जाएं, और फिर जब कमर जावेद बाजवा साहब को हमने कंप्लेन की तो फिर उन्होंने वो जर्नैल को बुला के उनकी सरजनिश की, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना चाहते थे। तो ये जो सारी बातें हैं ये सारी जाहिर करती हैं सियासतदानों की बेबसी को और इनकी मजबूरियों और लाचारियों को। लेकिन हालात फिर दोबारा सियासी तौर पे कमज़ोर हैं। कल गुज़श्ता दिनों जब इमरान खान ने लिबर्टी में ये ऐलान किया असम्बलियाँ तहलील करने का, तो हमने देखा कि अब आहिस्ता आहिस्ता अवाम भी इन सियासतदानों से मुनहरिफ होती हुई दिखाई देती है। बेबसी और लाचारी की मारी हुई अवाम के पास ना ही तो रोटी है, ना कपड़ा और ना मकान। अब वो सुबह से शाम तक इस मुसलसल जदोजहद में है कि किसी ना किसी तरह से हम अपने लिए, अपने बच्चों के लिए अपना रोजगार चलाएं और कोई रोजी रोटी का एहतमाम करें। और सियासतदान एक मरतबा फिर दोबारा अपने अपने ज़ाती फ़वायद लेने के लिए वो एक दौड़ लगी हुई है और उसमें वो सारे शामिल हो चुके हुए हैं। हमने देखा कि अब जिस तरह से, लेकिन इमरान खान दोनों अतराफ से जीतते हुए दिखाई देते हैं। इमरान खान ने एक तो हुकूमत को हिला के रख दिया है और हुकूमत इस चीज़ पर मजबूर हो गई है कि वो इकट्ठी बैठे और बातचीत करे ताकि पंजाब असम्बली तहलील ना हो। नाज़रीन, जिस तरह मैं पहले भी कह चुका हूं कि पंजाब असम्बली तहलील होने से इमरान खान को फ़ायदा है, क्योंकि पंजाब और KPK में अगर इमरान खान की गवर्नमेंट बन गई तो ये मुसलसल मुश्किलात पैदा करेगी आइंदा 5 साल के लिए दूसरी तमाम सियासी जमातों के लिए। फिर जब आप दो या 4 महीने का गैप पड़ेगा इलेक्शंस में, अगर फिर दोबारा आप 4 महीने के बाद इलेक्शंस में जाके पहले एक मरतबा हार चुके हों तो दूसरी टर्म में आपके लिए जीतना मुश्किल हो जाता है। इस तरह से हुकूमत वक्ती तौर पे मुश्किल में फंसी हुई दिखाई देती है और यही वजह है कि आज शहबाज शरीफ साहब ने खुद बेड़ा उठाया है और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह से ये पंजाब की जो असम्बली है इसको तहलील होने से, टूटने से रोका जा सके। अब हो क्या सकता है, चांसेस क्या क्या हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
سب سے پہلے پرویز الہی صاحب کو دوسری جانب سے بھی اب آفرز آنا شروع ہو جائیں گی. وہ بھی کوشش کریں گے کہ پرویز الہی صاحب کو اس چیز پر کر لیں، ایگری کر لیں کہ جی آپ اسمبلی نہ توڑیں، آپ ہماری طرف سے وزیر اعلیٰ نومینیٹ ہم آپ کو کرتے ہیں. پھر دوسری اوپر سے پریشر ڈلوایا جائے گا، جس طرح سے آپ کو پتہ ہی ہے، اور پرویز الہی صاحب نے کھل کے کہہ دیا کہ ہم تو خود کوئی کام کرتے ہی نہیں ہیں، ہمیں جو فون آ جاتا ہے ہم وہ کر لیتے ہیں. وہاں سے بھی پریشر ڈلوایا جائے گا تاکہ اسمبلی نہ ٹوٹے. لیکن ناظرین، جس طرح سے ایک ہوا بن گئی ہے اب الیکشنز کی، تو مرکزی حکومت، ہماری جو وفاقی حکومت ہے، اس کے پاس الیکشنز میں جانے کے علاوہ دوسری کوئی آپشن نہیں بچتی. آج یا کل آپ کو بیٹھنا ہی پڑے گا عمران خان کے ساتھ تاکہ آپ اس کی اور اپنی باتوں کو متفقہ طور پہ کچھ نہ کچھ اس کی ترتیب بنا لیں. اور یہ کہا جا رہا ہے، ایک اور بڑی خبر ہے جو میں آپ کے لیے بریک کر رہا ہوں، اور وہ یہ بھی ہے خبر کہ چیف الیکشن کمشنر جو پاکستان کے ہیں ان کو بھی فارغ کیا جا رہا ہے. اگر وہ فارغ ہو جاتے ہیں اٹ مینز دیٹ کہ عمران خان کی پالیسیز ایک مرتبہ پھر اثر انداز ہو رہی ہیں، عمران خان دوبارہ پھر اثر انداز ہو رہا ہے اور واپس پاور میں آنے کی پوزیشن میں ایک دفعہ پھر دوبارہ وہ تیاری کر رہا ہے. وہ جو لوگ جو تمام کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو دوبارہ چانس نہیں ملے گا، یہ ناممکن ہے. یہ پاکستان کی سیاست میں ابھی ماضی قریب میں آپ دیکھ لیں گے میاں محمد نواز شریف صاحب کو دوبارہ پھر اقتدار یعنی کہ نون لیگ کو مل گیا. سملرلی ہم نے جب پیچھے دیکھا پیپلز پارٹی کو بھی دوبارہ اقتدار مل گیا. تو یہ چیزیں کوئی مشکل نہیں ہیں، ناممکن نہیں ہے. پاکستان سیاست میں کچھ بھی کبھی بھی کہیں بھی پاسبل ہے. وقتی طور پہ آج کی جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے، سیاسی ڈیولپمنٹ، وہ یہی ہے کہ مرکزی حکومت سر جوڑ کے بیٹھی ہے اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے آپ کی پنجاب اسمبلی تحلیل نہ ہو. اٹ مینز دیٹ کہ عمران خان اپنا وہ بیانیہ یا وہ پریشر قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں جس سے مرکزی حکومت کو ہلا دیا جائے، اور مرکزی حکومت پریشانی اور بوکھلاہٹ کا شکار دکھائی دیتی ہے. لیکن دوسری جانب میں آپ کو ایک مرتبہ پھر بتا دوں کہ اس ملک میں صرف سیاست رہی ہے اور کچھ نہیں ہو رہا. نہ ہی تو مرکزی حکومت کر رہی ہے اور نہ ہی صوبائی حکومتیں حکومت کر رہی ہیں، اور معیشت کا بیڑا اوپر سے نیچے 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 وہ نیست و نابود ہو جائے گا. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ خدا نخواستہ آپ دیکھ لیں افغانستان کی کرنسی ہم سے بڑی ہو گئی ہے، انڈیا تو ہم سے بہت اوپر جا چکا ہوا ہے. تو ہم نے وہ جو ہمارے لیے ان کو جنگ کرنی پڑنی تھی، اب وہ جنگوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ بغیر جنگ کے ہی ہم سے بہت آگے چلے گئے. اور ہم اگر اسی طرح سے آپس میں لڑتے مرتے رہے تو وہ وقت دور نہیں ہے جب ہم لوگ جب ڈیفالٹ کر جائیں گے. اور ڈیفالٹ کرنے کے کیا کیا نقصانات ہیں یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں اور اب بھی بتا رہا ہوں. بظاہر لگتا یہی ہے کہ چیزیں بڑی آسان ہیں، لیکن ناظرین خدا نخواستہ سری لنکا کے جیسے حالات ہو گئے تو وہ آٹا جو آپ کو 100 روپے کا یہاں پہ مل رہا ہے وہ آپ کو 1000 روپے میں بھی نہیں ملے گا. پیٹرول نہیں ملے گا. آپ باہر سے جتنی بھی آپ کی درآمدات ہیں وہ ساری متاثر ہوں گی، آپ کی امپورٹ ایکسپورٹ برباد ہو جائیں گی اور آپ پریشانی کا شکار ہو جائیں گے. یہاں پہ پہلے آلریڈی اس ملک میں سارے کے سارے اپرچونسٹ اکٹھے ہوئے اور اگر مزید اس طرح کی کوئی بات بن گئی تو حالات کشیدہ ہو جائیں گے. تو سیاستدانوں کو چاہیے، یہ میرا ہمیشہ کے یہ ایک میسیج ہے جو میں ان کو اتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں، کہ وہ مل بیٹھیں، کوئی نہ کوئی بہتر پلاننگ کریں اور کوئی بہتر حل نکال لیں تاکہ اس ملک اور قوم کو کوئی نہ کوئی فائدہ ہو. الیکشنز ہونے ہی ہونے ہیں، اکتوبر میں بھی ہونے ہیں، جون جولائی میں بھی ہونے ہیں. 2 مہینوں میں کاف لیگ یا نون لیگ یا جیم لیگ یا شین لیگ نے کچھ بھی نہیں نکال لینا. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. اللہ آپ کا میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیں. خوش رہیں. اللہ حافظ.